अस्सलाम वालेकुम। मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं? आपने देखा होगा कि बकरा ईद के दिन दुनिया भर के मुसलमान कुर्बानी करते हैं और आप सोचते होंगे कि ऐसा क्यों किया जाता है। चलिए आज आपको बताते हैं कि इसके पीछे की कहानी क्या है। रिवायात है कि फरिश्तों ने अल्लाह ताला से फरमाया कि तूने फरमाया है कि इब्राहिम तेरा खलील है, यानी सिर्फ तुझसे मोहब्बत करने वाला तेरा दोस्त, लेकिन इब्राहिम के दिल में तेरे अलावा अपनी औलाद की मोहब्बत भी शामिल है, तो फिर वो तेरा खलील कैसे हुआ? अल्लाह ने इस बात का जवाब फरिश्तों को कुछ यूँ दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि अल्लाह फरमा रहा है कि ए इब्राहिम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 8 जिलहिज्जा को 100 ऊँटों की कुर्बानी की। दोबारा जब वो रात में सोए तो फिर उनको हुक्म हुआ कि ए इब्राहिम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 9 जिलहिज्जा को 200 ऊँटों की कुर्बानी की। फिर जब रात में सोए तो फिर ख्वाब आया कि ए इब्राहिम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। अब आपने अल्लाह से फरमाया, ए मेरे रब, तू मुझसे किस चीज़ की कुर्बानी चाहता है? तो फरमाया गया, जो तुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ हो, जिससे तुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत हो, तू वो कुर्बान कर। आप समझ गए कि आपसे आपके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का सवाल किया जा रहा है। आपने बिना सवालो शिकवा किए सुबह उठते ही अपनी जोजा हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि अपने बेटे को तैयार कर दो, आज उसकी बहुत बड़े दरबार में एक बादशाह के यहाँ दावत है। माँ ने अपने बेटे को सजाकर खुशबू वगैरह लगाकर रवाना किया। घर से निकलते वक्त आपने एक छुरी और रस्सी अपने साथ ले ली और मिना की तरफ रवाना हुए। जब शैतान ने ये देखा कि इब्राहिम अपने रब के हुक्म की पैरवी कर रहा है तो उससे बर्दाश्त न हुआ, तो उसने अपना काम शुरू किया बहकाने का। उसने बूढ़े की शक्ल इख्तियार की और बीबी हाजरा के पास पहुंचा और कहा कि ए हाजरा, क्या तुम जानती हो तुम्हारे शौहर तुम्हारे बच्चे को लेकर कहाँ गए हैं? आपने फरमाया, जी हाँ, वो मेरे बच्चे को लेकर एक बादशाह के यहाँ गए हैं, आज मेरे बेटे की दावत है वहाँ। तो शैतान ने आपसे कहा कि नहीं, वो तुझसे झूठ बोल कर गया है, वो तो तेरे बेटे को ज़बह करने के लिए लेकर गया है। तो आपने फरमाया, कोई बाप अपने बेटे को ज़बह नहीं कर सकता। तो शैतान ने कहा, हाँ, क्योंकि उसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। ये सुनते ही बीबी हाजरा फरमाने लगीं, अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो मैं एक इस्माइल नहीं, हज़ारों इस्माइल अपने रब के लिए कुर्बान कर सकती हूँ। जब शैतान का बीबी हाजरा पर कोई असर न हुआ तो वो पहुंचा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास। शैतान ने आपसे फरमाया कि आपको पता है आपके वालिद आपको लेकर किधर जा रहे हैं? आपने फरमाया, बिल्कुल, मेरे वालिद मुझे एक बादशाह के यहाँ दावत पर लेकर जा रहे हैं। तो शैतान ने कहा कि नहीं, तुम्हारे अब्बू तुम्हें ज़बह करने के लिए लेकर जा रहे हैं। आपने फरमाया, कोई बाप ऐसा क्यों करेगा भला अपने ही बेटे के साथ? तो शैतान ने कहा, क्योंकि तुम्हारे वालिद को अल्लाह ने हुक्म दिया है तुम्हारी कुर्बानी का। ये सुनते ही इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो मैं खुशी खुशी कुर्बान हो जाऊंगा। जब शैतान यहाँ से भी हार गया तो आखिर में वो पहुँचा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाने। उसने आपसे कहा कि ए इब्राहिम, सिर्फ एक ख्वाब की बुनियाद पर तुम अपने नन्हे से बच्चे को कुर्बान कर दोगे? ये ख्वाब झूठ भी तो हो सकता है। आपने जवाब दिया, नबियों को झूठे ख्वाब नहीं आते और तू मेरे रास्ते से हट जा, तू मुझे नहीं बहका सकता। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वादी मिना पर पहुँचे तो शैतान मरदूद जमराए उक़बा के पास आपके सामने आ गया और आपको कुर्बानी करने से रोकना चाहा, तो आपने उसको 7 कंकरियाँ मारी तो वो ज़मीन में धंस गया। फिर दोबारा शैतान जमराए वुस्ता के पास पहुँचा और आपने फिर उसे 7 कंकरियाँ मारी, जिससे वो दोबारा ज़मीन में धंस गया। तीसरी बार वो फिर जमराए उला के पास पहुंचा तो आपने फिर से उसे 7 कंकरियाँ मारी, जिससे वो ज़मीन में धंस गया। ए ईमान वालो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का शैतान को यूँ कंकरियाँ मारना अल्लाह को इस कदर पसंद आया कि अल्लाह ने क़यामत तक के लिए हाजियों को हुक्म दे दिया कि भले ही वहाँ शैतान ना हो, लेकिन तीनों जमरात को कंकरियाँ मारनी हैं, क्योंकि ये सुन्नत इब्राहिम है और इसे क़यामत तक ज़िंदा रखना है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से कहते हैं कि ए मेरे बेटे, मुझे अल्लाह का हुक्म हुआ है ख्वाब में कि मैं उसकी राह में अपनी सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ कुर्बान करूं।
میرے بیٹے میرے لیے آپ سے زیادہ کچھ قیمتی اور عزیز نہیں ہے، اس لیے میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں۔ بیٹے نے کہا، ابو جان میں تیار ہوں قربان ہونے کے لیے، بس آپ اتنا کرنا کہ جب آپ مجھے ذبح کرو تو چھری کی دھار تیز رکھنا، مجھے رسی سے باندھ دینا اور قربانی کرتے وقت میرا چہرہ الٹا رکھنا، اور آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے سینے میں جو باپ کا دل ہے وہ دہل جائے اور آپ اللہ کے حکم کو پورا نہ کر پاؤ۔ اور یہ کرنا ابو جان، مجھے ذبح کرنے کے بعد میری امی جان کو اس کی خبر نہ دینا، کیونکہ وہ ایک ماں ہے اور کوئی بھی ماں یہ برداشت نہیں کر پائے گی، میں انہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی بتائی ہوئی باتوں کے مطابق آپ کو ذبح کرنا شروع کیا۔ جیسے ہی آپ نے چھری چلائی، چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ اور آپ کے بیٹے دونوں رونے لگے کہ کہیں اللہ ہم سے ناراض تو نہیں ہو گیا، کوئی بات اللہ کو ناپسند تو نہیں گزری۔ آپ نے دوبارہ کوشش کی، تب بھی چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آیا اور آپ نے چھری ایک چٹان پر غصے سے پھینکی، جس کی وجہ سے چٹان 2 ٹکڑے ہو گئی۔ آپ نے چھری سے کہا، تو نے پتھر کے 2 ٹکڑے کر دیے تو میرے بیٹے کی نازک سی گردن پر کیوں نہیں چلتی؟ اللہ کے حکم سے چھری بول اٹھی اور کہنے لگی کہ اے ابراہیم، اللہ کے حکم سے تیرے لیے آگ گلزار کر دی گئی، میں تیرے بیٹے پر نہ چلوں اس کے لیے اللہ نے مجھے 70 بار حکم دیا ہے کہ میں تیرے بیٹے پر نہ چلوں۔ یہ منظر دیکھ کر فرشتے بول اٹھے، بے شک ابراہیم اللہ کے خلیل ہیں، سچے دوست ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو ایک جنتی دمبا لے کر بھیجا اور کہا اسماعیل کی جگہ اسے رکھنا۔ جب تیسری بار آپ نے چھری چلائی تو چھری چل گئی اور آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا کہ دمبا ذبح ہوا ہے اور اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر جبرائیل علیہ السلام نے کہا اللہ اکبر۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا وللہ الحمد۔ پھر اللہ کی طرف سے صدا آئی، اے میرے خلیل، تیرا امتحان ہو گیا اور تو امتحان میں کامیاب ہو گیا، اور اس کی جگہ جانور ذبح ہوا، اور یہ قربانی قیامت تک کے لیے تیری سنت اور یادگار بنا دی گئی۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یاد سے ہم سب بقرعید مناتے ہیں، اور بقرعید پر جو بھی حلال جانور قربان ہوتے ہیں ان کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے، اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بقرعید کے موقع کا غریب لوگ سال بھر انتظار کرتے ہیں، کیونکہ یہی سال کا اکلوتا موقع ہوتا ہے جب انہیں گوشت کھانا نصیب ہوتا ہے۔ بقرعید کا یہ فیسٹیول دنیا بھر میں بھوکمری مٹانے کا ایک ذریعہ ہے۔ حج کے ان 10 دنوں میں کی گئی نیکیاں اللہ تعالیٰ کو سال بھر کی گئی نیکیوں سے سب سے زیادہ پسند ہیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں اور میرے چینل دینی معلومات کو سبسکرائب کریں۔